हुक्म था नफ्स को मारने का, लेकिन यहाँ यूट्यूब में सब ने अपने ज़मीर को मार रखा है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहें, खुश रहें अपने अपने घरों में, अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। सबसे पहले फ़लस्तीन वालों के लिए दुआ की रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ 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 फ़लस्तीन वालों को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। हमारी दुआओं की उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ फ़रमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। रिएक्शन स्टार्ट करने से पहले सबसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर पहली बार आप लोग मेरे चैनल को विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को हिट करना भी मत भूलिएगा कि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का रिएक्शन। फातिमा से मुझे बिल्कुल अच्छा वाइब्स नहीं आता है, बिल्कुल भी नहीं आता है, ना ही आयशा से। छमिया और डीडी की साली आदि घरवाली दोनों तो एक नंबरी औरतें हैं, वो आप सबको पता है। नज्जो भी सही औरत नहीं है, लालची किस्म की है। डीडी तो एक ऐसा गंदा दलदल है जिसके बारे में बात करना ही बेकार है। और डीडी के वालिद भी कैसे हैं वो आप सबके सामने आ चुका है। पहले वो जैसे दिखते थे, ना ही अब उनकी ज़बान ऐसी है, ना उनकी हरकतें ऐसी है। पैसों के लालची हैं सारे। और रूबी जी के बारे में क्या तारीफ़ करें, सबके बारे में कोशिश करूँगी थोड़ा थोड़ा बात करने की। काफ़ी दिनों से एक मैसेजेस और आ रहे हैं कि कॉपी कैट औरत है, कॉपी कैट औरत है, उसके बारे में बात करो। तो कोशिश करूँगी अगर वीडियो लंबी नहीं हुई तो उनके ऊपर भी थोड़ा सा तबसरा कर लूँ। चलिए स्टार्ट से लेकर एंड तक वीडियो को सुनिएगा ज़रूर। सबसे पहले बात कर लेते हैं रूबी जी के ऊपर। रूबी जी को बिल्कुल अपने शौहर के पास चले जाना चाहिए। कब तक लोगों के घरों में नौकरानियां बन बन कर वो जिएंगी, लेकिन जाने का एक तरीका होता है। जब यहाँ कराची में इतना गड़बड़ चल रहा है, हर रोज़ उनकी बहू फातिमा उदास होकर आती है, बच्चों को दिखाती है, मजलूमियत दिखाती है, ऊपर से सुमेरा जो है वो प्रेग्नेंट है, मतलब हालात घर का गड़बड़ है। ऐसे टाइम पे थोड़ा रुक के जाती तो बेहतर था। लेकिन ये लोग बहुत सेल्फिश लोग हैं, उनको मौका मिला अपनी खुशियों का, वो बन सवर के निकल गई। बाकी जाए दुनिया भाड़ में, वो गई अपने डॉक्टर अमीन के साथ। मतलब पैसे कमाने का इतना जुनून इनकी सर पर है कि कोई परवाह ही नहीं है बाकी क्या हो रहा है घर में, बहू क्या कर रही है, बच्चे क्या कर रहे हैं, बेटा क्या कर रहा है, कोई परवाह नहीं है। सबको अपनी अपनी पड़ी हुई है अय्याशी की। चलिए बात कर लेते हैं डीडी के ऊपर। डीडी ने फातिमा को ये बात कहकर कि आगे तुम्हारी भी बेटियां हैं, मौके पर चौका मारा है। अब मैं ये बात क्यों कह रही हूँ मौके पर चौका मारा है, गौर से सुनिएगा मेरी बात को। डीडी की इस बात से डीडी तो बुरा बन रहा है लोगों के सामने, लोग कितना बुरा सोच रहे होंगे, लेकिन आप लोग गौर करें। मगर फातिमा की व्यूअर्स के सामने फातिमा बिल्कुल मजलूम बन रही है, बिल्कुल मजलूम बन रही है कि देखो डीडी कितना गंदा है, कितना गंदा है। फातिमा के जो व्यूअर्स है, सब्सक्राइबर्स है, वो दिल में तड़प रहे होंगे, रो रहे होंगे कि इतना घटिया आदमी है, इतना पत्थर दिल आदमी है, अपनी बेटियों के बारे में नहीं सोच रहा है। क्योंकि वो उसकी भी बेटियां हैं ना, ये दोनों दुआ और फादिया जो हैं इसकी भी बेटियां हैं। लेकिन देखो उसने कैसे कह दिया कि आगे तुम्हारी भी बेटियां हैं। तो बात को आप लोग सिर्फ दिल से नहीं सोचा करें। जो व्यूअर्स हैं ना, आप लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत भोले हैं, बहुत प्यारे हैं, तो हर बात को दिल से ना सोचा करें, थोड़ा दिमाग को भी लगाया करें। दिमाग से सोचें इस बात से किसको फ़ायदा हो रहा है। अगर डीडी को थोड़ा सा व्यूज़ कम आ रहा है, लोग गालियाँ दे रहे हैं, लेकिन फातिमा को भर भर के व्यूज़ दे रहे हैं। फातिमा के सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, उसके व्यूज़ बढ़ रहे हैं। सब्सक्राइबर्स अगर ज़्यादा भी नहीं बढ़ रहे हैं लेकिन व्यूज़ उसको अच्छे खासे मिल रहे हैं। बात सब्सक्राइबर बढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं होता है, फ़ायदा तब होता है जब व्यूज़ ज़्यादा आते हैं। आपको व्यूज़ से आपको डॉलर मिलता है। जितना लोग आपको देखेंगे उतना आपका डॉलर बनेगा, व्यूज़ से डॉलर बनता है, सब्सक्राइबर बढ़ने से डॉलर नहीं बनता है। तो मेरी बात को समझने की कोशिश करें। डीडी भले खुद को गंदा दिखा रहा है, खुद को बुरा दिखा रहा है, वो तो है ही बुरा, वो तो एक गंदा इंसान है, उसकी तो बात छोड़ दें। लेकिन अब खुद को और बुरा दिखा के, सेल्फिश दिखा के कि देखो मैंने बीवी की परवाह छोड़ दी, बच्चों की परवाह छोड़ दी, मैं तो ये आजमान जाके नई बीवी लेके ऐश कर रहा हूँ। यहाँ कौन कैश कर रहा है? यहाँ फातिमा कैश कर रही है पैसे।
डीडी ऑलरेडी बदनाम है। जब वो उसने निकाह नहीं किया था तब से वो बदनाम है। मैं जब से डे वन से वीडियो बना रही हूँ और डीडी का ब्लॉगिंग देख रही हूँ तब से ही डीडी बदनाम है। डीडी को बुरा कहा जाता है, डीडी का इसके साथ चक्कर उसके साथ चक्कर, मतलब डीडी के तो बदनाम के कोई एंड नहीं है, वो है ही बदनाम इंसान। तो अब लेकिन उसकी बीवी मजलूम बनकर डॉलर कमा रही है। और आप यकीन करें, ये बात लिख कर रख ले आप लोग, आप जो व्यूअर्स हैं ना, ये बात लिख कर रख ले, जिस दिन इनका टारगेट पूरा हुआ, चाहे वो 1 साल में पूरा होता है, चाहे 6 महीने में पूरा होता है, चाहे 2 साल में, एक टारगेट होता है ना इंसान का कि इतना पैसा मुझे चाहिए, ये चीज़ करना, ये चीज़ करना, ये चीज़। देखिए पैसा तो सारे ज़िंदगी चाहिए, लेकिन एक टारगेट होता है ना, एक बड़ा मकान बनाना है, एक गाड़ी अच्छी ख़रीदनी है, एक ऐसा चीज़ वैसा चीज़। तो ये टारगेट जिस दिन इनका पूरा हुआ, फातिमा भी सही हो जाएगी, डीडी भी सही हो जाएगा, याजमान वाले भी सही हो जाएंगे, सब कुछ सही हो जाएगा, हंसी खुशी हर कोई एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लेगा। ये ड्रामा तब तक चलेगा जब तक इनका एम और मकसद पूरा नहीं होता है। ये लोग इतने झूठे और मक्कार हैं, झूठ को सच करने के लिए, अपने झूठ को सच करने के लिए कुरान उठा लेते हैं, अल्लाह की कसम उठा लेते हैं, कलमा पढ़ लेते हैं, हरम शरीफ चले जाते हैं, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले जाते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ अपने झूठ को सच करने के लिए। एक ही ख़ानदान है, तरीका इनका एक ही है, मोटिव इनका एक ही है, किसी तरह पैसे कमाना, किसी तरह चाहे एक दूसरे को नंगा करना पड़े ना, नंगा करके भी नोच ले, खरोच ले, बदनाम कर ले, जलील कर ले, लेकिन फिर भी डॉलर बस कमा ले। फातिमा का कल का पोस्ट देखकर सच सच बोलना मुझे आप लोग, क्या एक बार भी आप लोग के दिल में नहीं आया कि ये बच्ची को इस्तेमाल कर रही है, बच्ची को दिखा दिखा कर सिंपैथी कार्ड खेल रही है, अपना मजलूमियत का गेम को स्ट्रॉन्ग कर रही है अपनी बच्ची दिखा दिखा कर। पोस्ट में लिखा था, अल्लाह मेरी बेटी की चेहरे की खुशी वापस कर दे। कितनी एज की है फादिया जो उसकी हंसी खुशी सब छीन गया है? क्या डीडी पूरा दिन रात यहाँ जब घर में रहता था इनके साथ, पूरा दिन बस बच्चों को घुमाता फिराता था, डीडी कहीं नहीं जाता था, बाहर नहीं निकलता था? मैं तो यही देखती थी जब से इसको ब्लॉगिंग में देख रही हूँ, हमेशा घर से बाहर ही वो ज़्यादा रहता था। फिर अचानक फादिया के चेहरे से हंसी खुशी हर चीज़ चली गई। कितनी उम्र की लड़की है ये? फातिमा से ये कहूँगी, अपनी औलादों को बख्श दो, ख़ासकर अपनी बच्चियों को बख्श दो। अगर सच में डीडी ने ऐसा किया है और आपको दुख है तो यूट्यूब में महफिल मत सजाओ। दुख दर्द जो होता है ना, वो अल्लाह को सुनाया जाता है, अकेले में बैठ के जाए नमाज में रोया जाता है, अल्लाह के साथ बातें की जाती है। दुनिया को सुनाकर सिर्फ हम तमाशा करते हैं। और यहाँ यूट्यूब में तो सबको पता है कि जितना हम तमाशा दिखाएंगे, गंदगी दिखाएंगे, हमें व्यूज़ मिलेगा। पहली बात तो है, फातिमा को डीडी को छोड़ना नहीं चाहती है, उसको किसी हाल में उसको छोड़ना नहीं है, लेकिन जिस हिम्मत से आकर डेली मुंह तोड़ फोड़ जवाबें डीडी को देती रहती है, या डीडी की अपनी उस छमिया एंड फैमिली को, इतनी हिम्मत कहाँ से लाती है वो? डीडी अगर इतना बुरा है, इतना गंदा है, डीडी के साथ कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है फातिमा की, तो किस हिम्मत से फातिमा इतनी बातें करती है? डीडी को वो छोड़ना ही नहीं चाहती, वो कहते मैं डीडी को नहीं छोड़ूंगी। कल को अगर डीडी ने ये सब चीज़ों से बचने के लिए, देखिए गाली तो वो वैसे भी खा रहा है, डीडी को गाली तो वैसे ही हम देते हैं सारा दिन। अगर ये सब सुन सुनकर अगर मर्द है, देखिए मर्द के अंदर बहुत अना होती है, ठीक है, उसको घर में कुछ भी कह लो, शायद दो बातें वो बीवी की सुन भी, लेकिन दुनिया के सामने जब उसको जलील किया जाता है, ये बातें मैं पहले भी कहती थी, जब बड़ी बात अपनी कहानी लेकर आई थी तब भी मैंने ये बात कहा था कि मर्द के अंदर बहुत अना होती है। मर्द कभी भी ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकता है कि उसकी बीवी दुनिया के आगे उसको बुरा दिखाए। और यहाँ फातिमा को दुखी देखकर, बच्चों को दुखी देखकर, जिस तरह फातिमा बच्चों की वीडियो लगा लगा के, बच्चों को दिखा दिखा के मेरी बेटी उदास है, मेरी फादिया ऐसी है, तो डीडी को ही बुरा समझा जा रहा है। तो डीडी कैसे ये सब चीज़ें बर्दाश्त कर रहा है? वो बातें तो कर रहा है आकर, लेकिन आप लोगों ने नोटिस किया किस तरह की बातें करता है? वो वही बातें कर रहा है जिससे फातिमा के लिए लोगों के दिलों में सिंपैथी जागे और भी ज़्यादा हमदर्दी जागे। एक बात आप लोग फिर मैं कह रही हूँ, दोबारा मेरी याद रखना, मुझे अच्छा समझते हो बुरा समझते हो कोई बात नहीं है, लेकिन जिस दिन इन लोगों का भी टारगेट पूरा हुआ ना पैसों का, उस दिन ये लोग नॉर्मल हो जाएंगे, बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे। जैसे आज बड़ी बाजी बिल्कुल नॉर्मल दिखती है ना आप लोग को, वैसे ही ये भी नॉर्मल हो जाएंगे। इनकी लड़ाई झगड़े, ये तू मैं सब ख़त्म हो जाएगा।
ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں 1 سال میں 2 سال میں یا کچھ بھی جتنا سال بھی ان کو لگے گا اپنے ٹارگٹ کو پورا کرنے میں، اس کے بعد ڈی ڈی شاید یہ آسمان چھوڑ کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فاطمہ کے پاس ہی لوٹ آئے، کیونکہ بچے ہیں نا فاطمہ کے۔ اچھا، سمیرہ کے بچے ہوں، فاطمہ کے بچے ہوں، ان کے بچے مجھے بہت پیارے لگتے ہیں سارے، حمزہ ہو، میر ہو، فادیہ ہو، دعا ہو، سب بہت کیوٹ ہیں بچے، سبھی بہت پیارے لگتے ہیں۔ لیکن فادیہ کی عادت کیا ہے پتہ ہے؟ پہلے دن سے میں اس کو دیکھ رہی ہوں نا، فادیہ بہت ضدی ٹائپ ہے۔ وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں شکلیں بناتی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں رونا شروع کر دیتی ہے، مطلب ضدی ٹائپ اس طرح کی ہے، کچھ اس کو چاہیے نا، اگر نہیں دو تو 1 سیکنڈ میں وہ شکل بنا کے بیٹھ جاتی ہے بڑوں کی طرح۔ تو یہ میں ڈے 1 سے اس کو اس طرح دیکھ رہی ہوں، ناراض رہنا، شکلیں بنانا، بہت ایسے وہ حرکتیں کرتی ہے۔ پہلے تو زیادہ کرتی تھی تو لوگ کہتے تھے کہ تھوڑا اس کو بدلو، تھوڑا اس کو چینج کرو، علی کے ساتھ بھی ضد کر کے سامان چھین لینا، یہ کرنا وہ کرنا، تو لوگ بہت کمنٹ کرتے تھے ان کو کہ فادیہ کو بولو علی بڑا بھائی ہے، تھوڑا صحیح سے رہے، اس کے ساتھ عزت دے۔ میں نے دیکھا ہے نا، میں کمنٹس پڑھتی رہتی تھی پہلے بہت زیادہ، تو فادیہ ہے اس ٹائپ کی۔ تو اس ٹائم پر ہو سکتا ہے بچی کو کچھ انہوں نے نہ دیا ہو سکتا ہے اس کو کچھ کیا ہو، تو اس کی شکل جیسی اپسٹ ہے انہوں نے فوراً کلک کر لیا فوٹو۔ تو اس طرح کی غلط حرکت پلیز مت کرو، بچی کو استعمال نہیں کرو، یہ بہت غلط بات ہے۔ بات علی کے اوپر اب کریں گے۔ شروع میں جب یہ لوگ بلاگ بناتے تھے، علی جب ان کی بلاگ میں نظر آتا تھا سہما ہوا، ڈرا ہوا نظر آتا تھا، لیکن ان کے اپنے سبسکرائبرز، ویورز نے کمنٹ کر کے علی کو بلاگ میں لینے کے لیے کہا، تب جا کے انہوں نے تھوڑا علی کو لینا شروع کیا، تھوڑا اس کو امپورٹنس دینا شروع کیا، دکھانا شروع کیا، ورنہ اس کو بالکل اگنور کرتے تھے۔ یہ بات بھی آپ لوگوں نے نوٹس کیا ہوگا ان دنوں میں جب تارا کے ساتھ بہت ان کا آنا جانا تھا، سنڈے ٹو سنڈے علی تارا کے گھر جاتا تھا۔ جب تارا کے گھر وہ جاتا تھا نا، وہ بچہ صحیح خوش نظر آتا تھا، مطلب اس کا خوشی جو ہے نا، میں کہتی ہوں نا انسان جب خوش ہوتا ہے نا، اس کی چہرے میں خوشی جھلک جاتی ہے، تو وہ بچہ صحیح خوش نظر آتا تھا۔ لیکن جب بھی گھر آتا تھا، کبھی بھی اس کو ہم بلاگ میں دیکھتے تھے نا، اس بچے کے چہرے میں وہ خوشی کبھی محسوس نہیں ہوئی، ہمیشہ ڈرا سہما رہتا تھا۔ یہ جو علی کی ماں عائشہ ہے، یہ عمرہ گئی تھی، عمرہ جا کر ایک دن اس نے اپنے بیٹے کو یاد نہیں کیا، صرف دعا کے دن شاید یاد کیا، باقی پورا ٹائم ادھر ادھر مستی کر رہی تھی، کبھی اس عورت نے اپنے بیٹے کو یاد نہیں کیا، ورنہ ایک ہی تو بیٹا ہے نا ان کے تو اور بچے نہیں ہوئے۔ عائشہ کے لیے یہ کہنا چاہتی ہوں، اگر سچ میں وہ ایک اچھی ماں ہوتی، اتنے چھوٹے بچے کو چھوڑ کر یہ دوسری شادی کبھی نہ کرتی، طلاق ہو گیا تھا، کچھ بھی ہو گیا تھا، کوئی اتنی زلزلہ یا طوفان نہیں آ گیا تھا، ہو جاتا ہے گھروں میں، طلاقیں بھی ہو جاتا ہے، آدمیاں شادیاں بھی کر لیتے ہیں، بہت کچھ ہو جاتا ہے، لیکن ضروری نہیں تھا کہ اتنا چھوٹا بچہ چھوڑ کر آپ فوراً دوسرے آدمی سے شادی کر لو۔ ڈی ڈی کا تو یہ کہنا ہے، عائشہ نے صاف کسی پیپر میں سائن کیا تھا، پتہ نہیں کیا کیا تھا، لیکن عائشہ نے کہا تھا کہ مجھے بچہ نہیں چاہیے۔ ایک ماں اتنی پتھر دل کیسے ہو سکتی ہے؟ مطلب سعودیہ میں بھائی رہ کے کما رہے ہیں، اچھے خاصے 2 بھائی سعودیہ میں تھے، باپ سعودیہ میں تھا، اگر عائشہ شادی نہ بھی کرتی تو چلتا نا، اگر شادی نہیں کرتی تو اچھا خاصا اپنے بیٹے کو اپنے پاس لے سکتی تھی۔ اچھا، یہ بات میں کرنا نہیں چاہتی تھی، لیکن ابھی میں کہنا چاہتی ہوں کہ ان عورتوں کا ایک بیماری بڑا خراب ہے، آپ لوگ اگر نوٹس کرے کہ ہر ایک عورت نے دوسری عورت کا گھر خراب کیا۔ فاطمہ نے عائشہ کا گھر خراب کیا، عائشہ نے جا کے اور ایک شادی شدہ آدمی سے شادی کر لیا، اب چھمیا نے، اگر سچ میں شادی ہوئی ہے، مجھے نہیں پتا کہ یہ شادی سچ ہے یا جھوٹ ہے، ابھی بھی کچھ نہیں پتا کیونکہ ان پر بھروسہ نہیں کر سکتے، اب چھمیا نے فاطمہ کا گھر خراب کر دیا۔ مطلب یہ مکافت عمل کہتے ہیں نا، اگر دیکھا جائے تو شاید پھر اس طرح کا گھوم رہا ہوگا چیزیں، مطلب دنیا بھر میں انمیرڈ لڑکے بھرے پڑے ہوئے ہیں، ان کو کیا کوئی انمیرڈ لڑکا نہیں ملتا ہے، کوئی ایسا آدمی نہیں ملتا جس کی پہلے شادی نہیں ہوئی ہے، ہمیشہ جا کر بچے والے، 2 بچوں کا باپ، 3 بچوں کا باپ، شادی شدہ آدمیوں پر یہ لوگ حملہ کر دیتے ہیں۔ ان کے گھروں کے مرد جتنے فرسٹریٹ ہیں نا، ان کی عورتیں اس سے زیادہ فرسٹریٹ ہیں، میں نے یہ دیکھا ہے، جب سے میں ان کو دیکھ رہی ہوں نا، ان کی گھروں کی عورتوں میں بھی میں نے اتنا ہی آگ دیکھا ہے، بول کے مردوں سے زیادہ آگ ہے ان کی عورتوں میں۔ دیکھیں، نکاح کر لیتے آدمی، بہت سارے آدمی دوسری شادیاں کر لیتے، بہت سارے گھٹیا ایسے ہیں جو بنا کسی ریزن کا، بنا کسی وجہ کا، ایسے ہی اپنی عیاشی کے لیے، اپنی بدماشیوں کو پورا کرنے کے لیے شادیاں کر لیتے، میں اس بات سے انکار نہیں کر رہی ہوں۔ ڈی ڈی نے نکاح کر لیا، نکاح کر کے جو یہ ڈیلی بیٹھ کے یوٹیوب کھیل رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہو گیا؟ یہ تو صرف ڈالر کا چکر ہے، یہ تو صرف ڈالر کمانے کے ڈرامے چل رہے ہیں،
اور کچھ نہیں چل رہا ہے، حقیقت کچھ بھی نہیں ہے اس میں. لیکن ویورز کا دل بہت معصوم ہے، بہت صاف ہے، وہ کبھی بھی ان چیزوں کو نہ دیکھنا چاہتے ہیں نہ سمجھنا چاہتے ہیں. باقی چھمیا کا کوئی کلاس ہے نہیں، وہ بھی انہی کی طرح ہے. ان کا جس طرح کوئی کلاس نہیں ہے، صرف پیسہ پیسہ پیسہ، عزت گیا بھاڑ میں، وہ بھی اسی طرح کے ہی ہیں. اب استغفر اللہ، وہ بات تو میں کرنا بھی نہیں چاہتی ہوں. ڈی ڈی کسی کو پھنسا کر لایا تھا، پتہ نہیں کیا کر کے لایا تھا. 19 سال کی لڑکی، اس سے ڈی ڈی کے والد نے بھی نکاح کر لیا تھا. مطلب بے غیرتی، بے شرمی، ہر چیز کو انہوں نے آر پار کر دیا. گھن آتی ہے ان کے اوپر بات کرنے میں بھی. آدمی کو ایک دفعہ باہر منہ مارنے کی عادت ہو جائے نا، آوارگی کی لت لگ جائے نا، تو وہ کبھی سدھر نہیں سکتا. کیا فاطمہ کو پتہ نہیں تھا؟ اتنے سال سے اس کے ساتھ رہ رہی ہے، چاہے 6 سال ہو، چاہے 7 سال ہو، چاہے 8 سال ہو. کیا تھوڑا بھی نہیں پتا کہ اس کا کریکٹر کس طرح کا ہے؟ ہم یوٹیوب میں کام کرتے ہیں، یوٹیوب میں ریئیکشن دیتے ہیں، صرف چینل دیکھ کر ایک دوسرے پر بات کرتے ہیں. اس میں ہمیں پتہ چل گیا کہ ڈیڈی کس کریکٹر کا آدمی ہے. تو فاطمہ کو بھی یہ سب چیزوں کا پتہ ہوگا نا. پھر بھی فاطمہ نے چھوڑا، اور شادی کے لیے تو فاطمہ نے خود پرمیشن دی ہے. پھر فاطمہ اتنا کیوں رولا ڈال رہی ہے یوٹیوب میں آ کر اور ڈرامے بازی کر رہی ہے؟ اتنا پیار ہے اس آدمی سے، اس کا رونا نہیں دیکھا گیا، اس کا تڑپ نہیں دیکھا گیا. آپ نے شادی کی پرمیشن تک دے دیے، تو اس کی خوشی میں خوش ہو جاؤ نا. آپ کیوں اتنا رونا دھونا کر رہی ہو؟ کیوں اتنا افسوس جتا رہی ہو؟ کیوں اتنا سمپیتی کارڈ کھیل رہی ہو؟ ڈالر کمانے کے لیے بے شرمی اور بغیرتی کو انہوں نے ایک ایم بنا لیا، اپنی زندگی کا ایک موٹو بنا لیا، ایک موٹیو بنا لیا کہ یہی گندگی کریں گے، دکھڑا روئیں گے اور پیسے کمائیں گے یوٹیوب سے. تو فرینڈس، آج کے لیے اتنا ہی. آئی ہوپ کہ آج کا ویڈیو آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا. اگر میری کوئی بات بری لگی ہے تو ضرور کمنٹ میں بتائیے گا. مجھے آپ سب کا کمنٹ کا بہت زیادہ انتظار رہتا ہے. نماز پڑھا کیجیے گا، نماز ہم پر فرض ہے. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، آمین یا رب العالمین. چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.